मजबूर बाप बेटी की शादी का सच। शुरुआत। गांव का एक गरीब मजदूर बाप जिसकी बेटी ही ख्वाहिश थी अपनी बेटी की शादी इज्जत से करें, पर किस्मत ने हमेशा उसके हाथ खाली रखे। बेटी का सपना। बेटी ने कहा, बाबा मेरी शादी किसी अमीर घर में नहीं करनी, बस जहाँ इज्जत मिले। बाप की आंखों में आंसू थे क्योंकि उसे पता था इज्जत भी पैसे से मिलती है। रिश्तों का बोझ। हर रिश्ते देखने आने वाले पूछता, कितना दहेज दोगे? बाप चुप रहता, बस बेटी के सिर पर हाथ फेर देता, बिटिया तेरे बाबा के पास बस दुआ है। मजबूरी की को ठोकरें। सुबह से शाम तक ईंटें ढोता वह बाप, हर पैसे जोड़ता बेटी की शादी के लिए, पर घर आते ही बीमार। माँ कहती, इतनी मेहनत मत कर, भगवान कुछ करेगा, और वह सब बस मुस्कुरा देता क्योंकि भगवान भी शायद छुट्टी पर था। रिश्ता टूट गया। एक अच्छे घर से रिश्ता आया, पर जब दहेज की बात आई, बाप बोला, मेरे पास सिर्फ इज्जत है, और रिश्ता वही टूट गया। बेटी की आंखें। बेटी की आंखों में आंसू थे, पर उसने कहा, बाबा मुझे किसी को देने की जरूरत नहीं, आप ही मेरी दुनिया है। गांव वाले की बातें। गांव में लोग कहने लगे, लड़की बड़ी हो गई है, जल्दी करो शादी वरना लोग बातें बनाएंगे। बाप हर बात सुनता, पर कुछ ना कर पाता। माँ की तबीयत। घर की हालत बिगड़ती जा रही थी। बीमार माँ बोली, अगर मैं चली गई तो कौन करेगा हमारी बेटी की शादी? और बाप के अंदर कुछ टूट गया। कर्जा का जाल। बाप ने गांव के साहूकार से कर्जा लिया, ब्याज इतना कि जान भी बेच दो तो कम ना पड़े। फिर भी उसने कर्ज पर बोझ कर दिया, सिर्फ बेटी की हंसी के लिए। शादी की तारीख तय हो गई। पूरा गांव खुश था, पर बाप के अंदर तूफान था क्योंकि अभी आधा पैसा बाकी था। कपड़ों की खुशबू। बेटी ने शादी का जोड़ा पहना, आंखों में सपने थे, पर बाप उसे जोड़े को देखते हुए सोच रहा था, कर्ज उतारने से पहले मैं शायद बूढ़ा हो जाऊं। बारात आई, ढोल नगाड़े बजे, लोग नाचे, पर बाप के कानों में बस एक आवाज, कर्ज का ब्याज। उसकी आत्मा कांप उठी। विदाई का पल। जब बेटी जा रही थी, उसने कहा, बाबा रोना मत, अब मैं खुश हूँ। और बाप ने मुंह फेर लिया क्योंकि उसके आंसू खुद से शर्मिंदा थे। खाली आंगन। घर में अब सन्नाटा था। जहाँ कभी बेटी की हंसी गूंजती थी, वहां अब बस चूल्हा की ठंडी राख थी। कर्ज की वसूली। साहूकार आया, कब देगा पैसा? बाप बोला, थोड़ा वक्त दे दे। साहूकार बोला, समय खत्म हो गया, अब जमीन जाएगी। माँ का जाना। बीमार माँ ने को छीन लिया। अब घर में बस बाप था और उसकी मजबूरी। वह रोज दीवारों से बातें करता, अब किसके लिए जीऊं? बेटी की चिट्ठी। एक दिन बेटी की चिट्ठी आई, बाबा मैं खुश हूँ, आप अब आराम करो। पर बाप उस लाइन को पढ़कर फूट फूट कर रो पड़ा क्योंकि वह जानता था वह झूठ लिख रही है। दामाद का रंग। दामाद ने पैसे की कमी के कारण बेटी पर हाथ उठाया। बेटी चुप रही क्योंकि उसे अपने बाप की हालत याद थी। पिता की बेबसी। बाप गांव गया, लोगों से मदद मांगी, मेरी बेटी को वापस लाना है, पर सबने कहा समाज क्या कहेगा। बाप की जिद। उसने कहा, समाज बाद में देख लूंगा, पहले अपनी बेटी को बचाऊंगा। सफर। वह बिना पैसे के निकल पड़ा शहर की ओर। जहाँ बेटी थी, सिर्फ एक
بیگ اور ڈھیر ساری ممتا لے کر بیٹی کا گھر وہ پہنچتا، دروازے پر بیٹی کھڑی تھی، چہرے پر چوٹ کے نشان تھے۔ باپ نے اسے گلے لگایا، چل بٹیا اب تو یہیں رہے۔ سماج کی نظر۔ گاؤں لوٹے تو لوگ پھر بولے، اب یہ لڑکی طلاق شدہ ہے۔ باپ نے کہا، اگر بیٹی کی عزت بچانا گناہ ہے تو میں ہر دن یہ گناہ کروں گا۔ نئی شروعات۔ باپ نے بیٹی کے ساتھ چھوٹی سی دکان کھولی، لوگ ہنسے پر انہوں نے ہار نہیں مانی، محنت کا پھل۔ دھیرے دھیرے دکان چل پڑی، بیٹی سلائی کرتی، باپ بیچتا، دونوں کی مسکان لوٹ آئی، عزت کی جیت۔ ایک دن وہی لوگ آئے جو پہلے طعنہ دیتے تھے، اب بولے، بھائی تیرا حوصلہ سلام رہے، بس بولیں، عزت کبھی پیسے سے نہیں ملتی، محنت سے ملتی۔ بیٹی کا سامان۔ سرپنچ نے اس لڑکی نے گاؤں کا نام روشن کیا اور پہلی بار باپ کی آنکھوں میں گرو کے آنسو تھے۔ نیا رشتہ۔ ایک اچھے انسان نے بیٹی سے شادی کی اچھا جتائی۔ اس بار باپ نے کہا، پہلے دل دوں گا پھر گھر، خوشیاں کی واپسی۔ بیٹی کی شادی ہوئی بنا دہیج، بنا دکھائی، اور وہ اس بار باپ مسکرا کر رہا تھا کیونکہ اس نے اپنی مجبوری کو اپنی جیت بنا لیا تھا۔ انت مگر شروعات۔ باپ آسمان کی اور دیکھا، بولا، ہے بھگوان، اب میں خالی نہیں ہوں، میری بیٹی میری طاقت ہے۔ دھیرے دھیرے اسکرین کالی ہوتی ہے اور لکھا آتا، ہر باپ امیر نہیں ہوتا پر اس کی محبت سب سے بڑی پونجی ہوتی ہے۔ نئی صبح۔ بیٹی اب ہر صبح کہتی، بابا اب رونا نہیں ہے، اب ہم کچھ بڑا کریں گے، اور باپ مسکرا دیتا، بٹیا تیرا حوصلہ ہی اب میری طاقت ہے۔ چھوٹی سی سوچ۔ بولی بیٹی، ہماری دکان کا نام رکھو بابا، بٹیا سلائی سینٹر۔ بابا بولا، نام چھوٹا ہے پر پیار بہت بڑا۔ پہلا قدم۔ پہلی بار انہوں نے اپنے گاؤں میں میلے میں کپڑے بیچے، لوگ بولے، غریب کا بھی برانڈ ہوتا ہے کیا؟ بیٹی نے ہنس کر کہا، عزت ہی ہمارا برانڈ ہے۔ سوشل میڈیا۔ ایک لڑکا آیا اور بولا، دیدی آپ کے نئے بنائے کپڑے آن لائن ڈالیے، بہت سندر ہیں۔ اور اسی دن بیٹی نے موبائل سے پہلا پوسٹ کیا، پہلا آرڈر۔ 3 دن بعد کال آیا، ہمیں آپ کے کپڑے چاہیے۔ باپ نے کہا، کون خریدے گا ہماری محنت؟ بیٹی بولی، دنیا آج محنت ہی کھوج رہی ہے بابا۔ ماں کا سپنا۔ ماں۔ بیٹی نے ماں کی پرانی تصویر دیوار پر لگائی، ماں دیکھو اب تیری بیٹی ہار نہیں مانے گی۔ دن رات کی محنت، صبح سے شام تک سلائی مشین چلاتی رہی۔ باپ بولا، تھک جاتی ہے؟ بیٹی بولی، تھکان سے بڑی بھوک ہے۔ اپنے نام کی گاؤں کی عورتیں جڑی، دھیرے دھیرے اور مہیلائیں جڑ گئیں، کسی کے پتی بے روزگار، کسی کے گھر کی غریبی۔ بیٹی بولی، تھکان سے بڑی بھوک ہے، دھیرے دھیرے اور مہیلائیں جڑ گئی، کسی کے پتی بے روزگار تھے۔ بیٹی بولی، اب ہم سب مل کر کام کریں گے، ایک چھوٹی کرانتی۔ گاؤں کے عورتوں نے ساتھ مل کر 10 مشینیں خریدی، لوگوں نے اسے بٹیا ابھیان کہنا شروع کر دیا۔ ٹی وی رپورٹر۔ ایک دن رپورٹر آیا، یہ سب کیسے شروع ہوا؟ بیٹی مسکرائی، جب ایک باپ مجبور ہوا تب ایک بیٹی مضبوط بن گئی۔ میڈیا میں نام، ٹی وی پر رکھا، خبر چلی، غریب باپ کی بیٹی نے گاؤں کی مہیلاؤں کی زندگی بدلی۔ باپ نے چپ چاپ بھگوان کی مورتی کے آگے دیے جلایا۔ سرکاری مدد۔ سرکار نے اسکیم دی، مہیلا ادیمیوں کو سمردھن۔ بیٹی نے کہا، بابا اب ہمارا سپنا بڑا ہوگا۔ باپ کا گورو۔ پہلی بار باپ نے کہا، اب لوگ مجھے مجبور نہیں، بیٹی کا باپ کہتے ہیں، نیا سپنا۔ بیٹی بولی، اب میں اور لڑکیوں کو سکھاؤں گی سلائی تاکہ کوئی اور بٹیا مجبور نہ ہو۔
बेटी का स्कूल। उन्होंने खोला माँ की याद महिला परीक्षण केंद्र। दीवार पर लिखा था, यह हुनर मुफ्त है, इज्जत अनमोल, गांव का बदलाव। गांव की लड़कियां अब नौकरी नहीं, अपने हुनर से घर चलाने लगी। बाप बोला, बिटिया तू इस गांव को बदल दिया। दामाद का पछतावा। वह दामाद जिसने उसे छोड़ा था अब आया और बोला, मुझे माफ कर दो। बेटी बोली, माफी नहीं चाहिए, बस सबक मिल गया। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।